बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। इस्लामिक इन्फॉर्मेशन चैनल में तमाम बहन भाइयों को खुशामदीद करती हूँ और उम्मीद करती हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। हमारी आज के वीडियो का मौजू है कि क्या ज़ना के बाद शादी कर सकते हैं और ज़ना के बाद शादी करने से क्या होता है। तो चलिए देखते हैं कि तारिक मसूद साहब इसके बारे में क्या कह रहे हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज की वीडियो और देखते हैं। को मिलता है ना, एक अजीब सी फीलिंग होती है, उसकी फीलिंग सारी चेंज हो जाती हैं उसकी। वजह क्या है कि नहाना और अच्छा लिबास पहना, इसका ताल्लुक किससे है? तहजीब से। जो भी तहजीब वाली ज़िंदगी होगी ना, वक्ती टेंशन होगी लेकिन उसके असरात क्या होंगे? सुकून वाले होंगे। तो इसी तरह याद रखो, ये जो गर्लफ्रेंड का सेटअप है ना, उधर फलानी लड़की को पटा लिया, उससे दोस्ती कर ली, उससे जिना किया, उस लड़की ने भी आपसे जिना किया और फिर बाद में म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग से शादी भी कर ली। ये भी हो रहा है बाज़ दफ़ा, 10-10 साल कर। ना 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 ना, दिमाग से निकाल दो कि आपको वो सुकून मिलेगा जो एक ऐसे आदमी को बीवी बनाने की, बीवी जब बनाता है जिसने औरत से अपने आप को बचा के रखा। उसकी ज़िंदगी में पहली औरत वो आती है जो उसकी बीवी बन के आए। खुदा की कसम, उसके जो जज्बात और उसके घर बसाने का जज्बा और उसमें जो बीवी से मोहब्बत, इसी तरह वो औरत जिसकी ज़िंदगी में पहला मर्द आया हो, शौहर बन के आया हो, इन दोनों में जो आपस में रिलेशन होता है, गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड में मुंह मारने वाले कुत्ते बिल्ली की तरह, गधे घोड़ों की तरह, वो उस सुकून और उस लाइफ का, उस तहजीब का तस्वुर कर ही नहीं सकते। वो मैं तभी कहता हूँ, खुदा की कसम, इनकी लाइफ में जो मौलवी या मौलवियों जैसे हो, मैं 2 नंबर मौलवियों की बात नहीं कर रहा, लेकिन फिर फौरन ना लोग कहते हैं ये मौलवी देखो ये क्या कर रहा है, ये मौलवी देखो। भाई मैं 1 नंबरों की बात कर रहा हूँ। उनकी जिंदगियों में जो सुकून होता है, घरेलू लाइफ में बीवी से मोहब्बत, बच्चों से उनको मोहब्बत मिलती है, वो सुकून एक आम आदमी उसका तस्वुर नहीं कर सकता। हमने अपने वालिद को बचपन से देखा ना, हमें पता था हमारे वालिद कोई गैर अखलाकी सरगर्मियों में नहीं है। हमें अपने बाप से बड़ी अकीदत थी, बड़ी मोहब्बत थी, याद है। अच्छा, हमने अपने वालिद को बचपन से देखा, नमाज पढ़ते हैं, तिलावत करते हैं, रोज़ाना जब घर आते थे नहाते थे, इतनी खूबसूरत उनकी बड़ी दाढ़ी थी, चेहरे पे एक रौनक थी, तहज्जुद के लिए उठ के लंबी दुआ मांगा करते थे। बताओ बेटा, जब बाप में ये सिफात देखेगा, उसको जो बाप से मोहब्बत होगी, एक आम आदमी को अपने लिबरल बाप से ऐसी मोहब्बत हो सकती है? बताओ मेरे भाई, वो एक अकीदत हो जाएगी ना, एक बुजुर्गी का तस्वुर आएगा। रोज़ाना डेली तिलावत करते थे वो बैठ, रोज़ाना नहाने का मामूल, साफ़ सुथरे रहने का मामूल, डेली तिलावत, ऊंची आवाज़ से तिलावत करते थे, घर में एक आवाज़ गूंजती थी उनकी। सफाई का ऐसा ख्याल, हर वक्त मेरे वालिद साहब के जो दांत है ना, ऐसे सफ़ेद चमकते थे। हमें तो उनके इंतकाल के बाद ना उनकी वो सारी चीज़ें याद आती थी। और कोई गुटखा नहीं, कोई पान नहीं, कोई सिगरेट नहीं। तो मैं, पता है मेरे जहन में क्या तस्वुर था, दुनिया में सबसे अच्छे कौन है? मेरे वालिद हैं। मुझे ऐसा लगता है, मैं दूसरों के अब्बा को देखता था सिगरेट पी रहे हैं, मैं यार इनके बेटों के दिलों में अब्बा का तकद्दुस कैसे आएगा? बाप तो इसी शक्ल में अच्छा लगता है ना। अरे दोस्त तो ठरकी होना अच्छा लगता है। अब वो उधर लड़कियों को छेड़ रहा है, उधर छेड़ रहा है, यार ये फ्रेंड है, बड़ा आज़ाद किस्म का फ्रेंड, इसको तो लोग कहते हैं बड़ा क्या है, सूफी दोस्त किसी को अच्छा नहीं लगता। लेकिन बाप कैसा अच्छा लगता है? बाप तो नेकी अच्छा लगता है ना। तो हम देखते थे ऐसी नमाज की पाबंदी करते हैं, ऐसी तिलावत की पाबंदी, कोई गैर अखलाकी सरगर्मियों में नहीं। कभी कई घंटी की शिकायत आई हो महल्ले से, क्या है भाई। मुझे याद है एक दफ़ा मेरी वालिदा ने, मेरे अपने वालिद के बारे में ऐसा कॉन्सेप्ट बन चुका था, फिर बातें भी अच्छी अच्छी करते थे। अच्छा, हम दूसरों को देखते थे, जो बूढ़े लोग हैं ना, दूसरों के अब्बुओं को देखते थे, किसी के अब्बू की बुराई नहीं कर रहा मैं, लेकिन एक कंपेयर कर रहा हूँ ना। तो वो देखते थे कि जब वो दफ्तर से आते या रिटायर होने के बाद वो थड़े बना के ना बैठे रहते थे दरख्त के नीचे। बहुत से बुजुर्ग हजरात को हमने देखा बैठे रहते, गप्पे मारते रहते। किन गप्पे मार रहे होते थे? खिलखिला के हंसने, हा उधर ग़ीबत, उसकी ग़ीबत, तो टाइम वेस्टिंग, क्योंकि रिटायर हो गए, कोई काम नहीं है, तो सारा दिन भर बैठ गए, ये सब चीज़ें। मैं अपने वालिद साहब को देखता था, वो कभी भी इस तरह किसी एक्टिविटी में मुझे नज़र नहीं आए। वो जब रिटायर हो गए तो क्या करते थे वो बैठ के? मैंने हमको कभी वीडियो गेम खेलते हुए नहीं देखा। हमने बूढ़ों को वीडियो गेम खेलते हुए भी देखा है, ड्रामे में दिल बहला रहे हैं टाइम पास करने के लिए। हम देखते थे कि हमारे वालिद साहब ना ड्रामा, टीवी तो हमारे घर में आने ही नहीं दिया ना वालिद साहब, ना ड्रामों में दिल बहलाते थे, ना नॉवेल पढ़ के टाइम वेस्ट करते थे, ना कहीं थड़ों पे बैठ गए इधर उधर। वालिद साहब को शौक था बच्चों में बैठने का।
جب دفتر سے آتے تھے نا ان کو شوق تھا کہ والدہ آ کے بیٹھیں اور بچے بیٹھے، ان میں لطیفے بھی سناتے تھے. میں جو بیانات میں لطیفے سناتا ہوں زیادہ تر میں نے اپنے والد سے سنے ہیں، سمجھ رہے ہیں نا. بھی بچوں کو ٹائم دیتے تھے، گھر میں آگے بیٹھ کے لطیفے بھی یعنی ایسا صوفی مزاج نہیں تھے کہ خشک جسے کہتے ہیں، گپ شپ والے، ہنسی مذاق والے گھر میں. تو کیا کرتے تھے کہ میں اب کمپیئر کرتا ہے نا انسان، نہ گٹکا کھا رہے ہیں، نہ پان کھا رہے ہیں، نہ سگریٹ پی رہے ہیں، نہ ناول پڑھتے ہوئے. ایک اخباریں جہاں آیا کرتا تھا لوگ چاٹتے تھے صبح سے، 3 عورتیں 3 کہانیاں آتی تھیں اس وقت نا، 3 عورتیں 3 کہانیاں سب پڑھ کے بیٹھے ہوئے ہوتے تھے، اسی پہ پورے ہفتے تبصرہ چلتا تھا. ڈرامے آتے تھے، اسکول ہم جاتے تھے لوگ ڈراموں کا تبصرہ کر رہے ہوتے تھے. تو والد صاحب کو نہ ڈراموں کا، اس کو سمجھتے تھے یہ ٹائم ویسٹنگ ہے، یہ وقت کا ضیاع ہے. تو فارغ وقت میں کیا کریں گے بھائی؟ یا تو تلاوت کر لی، یا بچوں میں بیٹھ کے گپ شپ لگا لی، یا کہیں ملنے کے لیے چلے گئے کسی قریبی رشتہ دار سے، یا بہت زیادہ کیا کیا. حضرت حکیم اختر صاحب رحمہ اللہ تعالیٰ بڑے بزرگ تھے، ان کے ملفوظات پڑھ کے نا اس کے نوٹس تیار کرتے تھے. یہ بڑا زبردست، تو اپنی ڈائریاں رکھی ہوئی تھیں، اس میں وہ لکھ لیا کہ یہ بڑی زبردست بات. پھر جب کبھی تبلیغ والوں کا بیان ہوتا تو کبھی کبھار والد صاحب کو بھی بیان ملتا تو اس میں وہ پڑھ کے سناتے کہ دیکھو انہوں نے بزرگ نے کتنی اچھی بات کہی ہے، یہ دیکھو یہ بزرگ نے، یہ حضرت نے کتنی اچھی بات. کہیں بھی ان کو پورے مہینہ ان کی ڈائری تھی، کوئی اچھی حکمت کی بات ملتی تھی تو اسے نوٹ کر لیتے تھے. تو اتنی ان کے انتقال کے بعد نا ان کی الماری سے ڈائریوں کا پورا پلندہ نکلا ہے، اتنا بڑا پلندہ، وہ پوری کتاب بن سکتی ہے وہ. تو ہمیں ان سے بڑی عقیدت تھی، بڑی محبت تھی. مجھے یاد ہے ایک دفعہ میری والدہ نے اتنی بات کہی نا تو میرے دل میں اتنا غم ہوا کہ یار کاش مجھے والدہ میرے والد کے بارے میں یہ بات نہ بتاتی. اب میں سوچتا ہوں تو کوئی بڑی بات نہیں تھی، لیکن ہم نے عقیدت کا ایسا معیار بنایا ہوا تھا نا. وہ بات کیا تھی؟ میری والدہ نے بتایا کہ تمہارے ابو نے، ابا تو امی سے شیئر کریں گے نا ایسی دل کی باتیں، ہمارے سامنے تھوڑی شیئر کریں گے. ابا نے، ہماری اماں نے بتایا کہ تمہارے ابا نے بتایا جب وہ کنوارے چھڑے چھاٹ تھے نا 18-20 سال کے، تو انڈیا میں ایک فلم لگی ہوئی تھی سینما گھر میں، وہ فلم دیکھنے گئے تھے. جب دیکھ کے آئے تو انہوں نے فلموں سے ہمیشہ کے لیے توبہ کر لی. مجھے افسوس اس پر ہو رہا تھا دیکھی کیوں انہوں نے فلم. سمجھ میں آ رہی ہے بات؟ یعنی میرے دل میں نا ایک بال آ گیا کہ یار اس کا مطلب ابا نے بھی فلم، حالانکہ وہ پتہ نہیں 1901 کی بات کر رہی تھی اس زمانے کی فلموں میں. اب تو وہ فلمیں دیکھ کے لوگ اسلام قبول کر لیں، ایسی فلمیں تھیں، ہیروئنوں کی دوپٹے اور تمیز اور شرافت اور فیملی سسٹم دکھایا جاتا تھا. مجھے کسی نے پرانے زمانے کے ڈرامے کا کلپ دکھایا، ہمارے ایک دوست نے، کہ یہ دیکھو پہلے ڈرامے ایسے، اتنی تمیز کے ڈرامے تھے کہ آج کل وہ ڈراموں والا ماحول ہمارے گھروں میں نہیں ہے. تو میں نے کہا یار ان ڈراموں کو ہم کہتے تھے حرام، صحیح ہے نا، حالانکہ یہ ایسے ڈرامے ہیں، یہ تو یعنی ایک سسٹم کو صحیح کر رہے ہیں یہ ڈرامے. اب تو پتہ نہیں کیا بےہودگی ہو رہی ہے. تو وہ اس زمانے کی پتہ نہیں 75 کی 74 کی، یا 75 میں تو 75 کی بھی نہیں، وہ کوئی بات ہو رہی ہوگی کہیں 1960 یا 55 کی. تو مجھے یہ تھا کہ یار ہمارے ابا نے فلم کیوں دیکھی. خیر بعد میں خیال آیا کہ یار اتنا بھی اونچا معیار نہیں رکھو بھائی، دیکھ کے توبہ کر لی نا، وہ بھی ایک دفعہ دیکھی تھی. تو کیونکہ میرے ذہن میں تھا بھائی ہمارے تو باپ دادا تھے سارے نیک چلے آ رہے ہیں، تو وہ ابا نے یہ حرکت کی کیوں. پیارے حاضرین و ناظرین، یہ تھی آج کی ویڈیو. امید کرتی ہوں کہ آج کی ویڈیو آپ کو بے حد پسند آئی ہوگی. اچھی لگی ہے تو اس کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجئے، سبسکرائب کیجئے. ملتے ہیں اگلی اچھی سی ویڈیو میں، تب تک کے لیے جزاک اللہ خیر. اوکے، اللہ حافظ.